बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं फ़लसफ़ा हयात और हम। इंसान का अमल उसकी सोच के इर्द गिर्द होता है, यानी इंसान जैसा सोचता है वैसा करने की कोशिश करता है। ये सोच ही होती है जो इंसान को कामयाबी और नाकामी की तरफ ले जाती है। यही सोच होती है जो इंसान को हक़ और गुमराही की तरफ ले जाती है। लेकिन ये भी सच है, अगर इंसान सोचना बंद कर दे तो इंसान एक चलती फिरती लाश की मानंद है। बाज़ औक़ात इंसान गलती पर होता है, लेकिन उसे जब एहसास होता है तो फिर वो अपना रास्ता बदल देता है। दोस्तों, चलते हैं कुरान की तरफ। कुरान में अल्लाह ताला ने इस मुतल्लिक़ क्या फरमाया। लेकिन इससे पहले मैं एक मुख्तसर बात कर दूँ। इंसान रिज़्क़ की वजह से बहुत सी आजमाइशों में पड़ता है, हालांकि रिज़्क़ तख्लीक़ इंसान से पहले बनाया गया है। इंसान बाद में बनाया गया है, उससे पहले उसके लिए रिज़्क़ बनाया गया है। क्योंकि अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को कि तुम और तुम्हारी ज़ौजा यानी कि अम्मा हवा रहो इस बाग में। कौन सा बाग? जन्नत। और जो चाहो खाओ, इसमें तरह तरह के फल। तो इस आयत को देखकर ऐसा मालूम होता है कि अलैहिस्सलाम से पहले अल्लाह ताला ने जन्नत बनाई हुई थी और उसमें तरह तरह के फल रखे हुए थे, यानी कि रिज़्क़ रखा हुआ था। इससे मालूम होता है कि रिज़्क़ इंसान से पहले बनाया गया है। जब हम इस रिज़्क़ के हुसूल के लिए जद्दोजहद करते हैं और किसी गलत तरीके की तरफ चले जाते हैं तो हमारे ऊपर आजमाइशें आती हैं। इन आजमाइशों से फिर हम कैसे निकलते हैं ये हम खुद ही महसूस कर सकते हैं। कितनी मुश्किलात में पड़ते हैं इस रिज़्क़ के हवाले से ये हम खुद ही जानते हैं कि आज के दौर में कितनी मुश्किलात हमारे सामने आती है। और इसी आयत करीमा में अल्लाह ताला मज़ीद फरमाता है कि इस दरख्त के करीब मत जाना तो तुम ज़ालिमों से हो जाओगे। यानी कि अल्लाह ने एक अहकाम दिया हुआ है आदम अलैहिस्सलाम को कि इस दरख्त के करीब मत जाना तो तुम ज़ालिमों से हो जाओगे। अब बात समझने वाली है, क्योंकि अल्लाह ताला ने एक अहकाम दिया हुआ था हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को कि इस दरख्त के करीब मत जाना। हालांकि जन्नत में लाखों करोड़ों फल थे, मगर आदम अलैहिस्सलाम उसी दरख्त के करीब क्यों गए? उसके पीछे एक सोच थी। उस सोच के पीछे ये बात तो ज़ाहिर है कि शैतान ही था। शैतान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को कुछ वसवसे दिए, कुछ दिमाग में ऐसी बातें रखी कि ऐसी दरख्त के। जब हम कुरान खोलते हैं तो उसको पढ़ते हैं, जब उसकी तफसीर में जाते हैं तो हमें मालूम होता है कि कितने वसवसे शैतान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दिए। कितनी सारी सोचें शैतान की तरफ से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दी गई। तो आदम अलैहिस्सलाम आखिरकार उसी दरख्त के पास गए जो अल्लाह ताला ने मना किया था कि इस दरख्त के पास। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इस दरख्त के पास गए तो यकीनन ये भी अल्लाह की एक आजमाइश थी। अल्लाह के सारे निज़ाम अपने हैं, वो कैसे चला रहा है, किन मामलात के पीछे क्या वजूहात हैं कि अल्लाह ही बेहतर जानता है। लेकिन अल्लाह ताला कहता है कि ये दुनिया एक इबरत है, इससे इबरत हासिल करो। जो अमल आपके सामने हो रहा है, आपसे पहले जिन लोगों पे जो अमाल हुए हैं, जो वाक़यात जिनके साथ हुए हैं, उनसे इबरत। तो मुख्तसर बात यह है कि उस दरख्त के पास जाने की वजह से आदम अलैहिस्सलाम कितनी बड़ी आजमाइश में पड़े। वो दरख्त भी एक किस्म का रिज़्क़ था, एक फल था। जब आदम अलैहिस्सलाम उसके करीब गए तो अल्लाह ताला ने कितनी बड़ी आजमाइश हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के लिए। सब के पीछे अगर देखा जाए तो बहुत से फ़लसफ़े हमें मिलते हैं, क्योंकि हमारा ताल्लुक़ तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से है। हम तो सारे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद, क्योंकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ही औलाद में से हम हैं। क्योंकि दुनिया में पहला इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बनाया गया, फिर हम सारे उसी के चश्म चिराग हैं। हम जो हरकत कर रहे हैं, जो आमाल कर रहे हैं, वो सारे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक हो रहे हैं। लेकिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम एक खुदा के। अब इसमें सोचने वाली बात यह है कि आदम अलैहिस्सलाम उस दरख्त के करीब क्यों गए, जबकि अल्लाह ताला ने एक काम दिया हुआ था कि इस दरख्त के करीब मत जाना वरना तुम ज़ालिमों से हो जाओगे। जब आदम अलैहिस्सलाम इस दरख्त के करीब गए तो वो एक आजमाइश में पड़े। अब वजह तो यही देखने को मिलती है कि शैतान ने वसवसा दिया। शैतान ने तरह तरह के बहाने बनाकर आदम अलैहिस्सलाम को उस दरख्त के करीब किया। लेकिन अल्लाह ताला को एक अपनी कुदरत चलानी थी, इंसानियत को कुछ अहकामात देने थे जो अल्लाह ही खूब जानता है, वो अपने तरीक़ों को बेहतर जानता है। लेकिन हमें इनसे एक मिसाल मिलती है कि हम अपने रिज़्क़ के लिए जो अल्लाह ताला ने अहकामात दिए हुए हैं हम उनको देखें, हम अपनी तरफ से अपनी मनमानियाँ ना करें। अल्लाह ताला ने कितने हमें अहकामात दिए हुए हैं कि रिज़्क़ हलाल के उसूल के लिए क्या क्या अहकामात दिए हुए हैं। जब हम इनसे निकल कर अपने तरीक़े से अपने दिमाग को इस्तेमाल करेंगे, शरीयत से निकल कर ख़ुद को देखेंगे कि नहीं ऐसे भी रिज़्क़ कमाया जा सकता है, वैसे भी रिज़्क़ कमाया जा सकता है,
رزق کی مثالیں دی جائیں تو بے پناہ رزق ہمارے پاس موجود ہوتی ہے۔ رزق کی بہت ساری اقسام ہوتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے جو ہمارے اوپر حرام کی ہوئی ہیں انہیں ہم اگر حرام ہی سمجھیں، ان کے حصول کے لیے کوئی جد و جہد نہ کریں، جیسے ایک سود ہو گیا کہ سب کو پتہ ہے کہ سود حرام ہے، لیکن آج کل بہت سارے ایسے ایپ آ رہے ہیں جن میں 500 یا 1000 یا 2000 انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو آپ کو ڈیلی یا منتھلی بیسس پہ آپ کو اس سے زیادہ ہی پیسے ملیں گے۔ ظاہری طور پر تو لگتا ہے کہ یار یہ تو ایک ڈیجیٹل طریقہ ہے، اس میں ہم اپنی محنت کرتے ہیں پھر ہمیں ملتے ہیں، لیکن یہ بات ایسی نہیں ہوتی۔ آپ جتنے پیسے لگاتے ہو اس سے اگر آپ کو زیادہ پیسے ملتے ہیں تو یہ بھی ایک سود کے زمرے میں آتا ہے، یعنی کہ یہ ہمارے اوپر حرام ہے، لیکن ہم آج کے اس دور میں خود کو کچھ زیادہ ہی عقل مند سمجھ کر ایسے کام کرتے ہیں، کسی کے ساتھ مشورہ نہیں کرتے، اپنے دین کو نہیں دیکھتے، اپنے علماء سے نہیں پوچھتے کہ یہ ہمارے اوپر حلال ہے یا حرام ہے، بس ہم ایسے کشمکش میں پڑ جاتے ہیں کہ نہیں یہ تو جائز ہے، اس میں تو کوئی سود نہیں ہے۔ سود یہ ہے کہ کسی کو 100 دے کے 150 لینا، یہ سود ہے۔ جب ہماری سوچ اتنی چھوٹی ہوگی نا تو ہمارے اوپر آزمائشیں بھی ایسی آئیں گی، پھر ہم طرح طرح کی مشکلات بیماریوں میں پڑ جائیں گے۔ دوستوں مختصر بات یہ ہے کہ ہماری جو ضروریات ہیں وہ آسانی سے پوری ہو جاتی ہیں، باقی جو خواہشات ہیں ان کے لیے ہم جد و جہد۔ رزق کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے خود لی ہوئی ہے۔ انسان تو ایک چلتی پھرتی مخلوق ہے، وہ تو خود بھی اپنا رزق کما سکتی ہے، کھا سکتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں کتنی ساری مخلوقات بنائی ہوئی ہیں جن کو وہ خود رزق مہیا کرتا ہے، کیونکہ رزق ایک ایسی چیز ہے جو تخلیق انسان سے پہلے بنائی گئی ہے۔ ہر شے کو اللہ تعالیٰ رزق دیتا ہے۔ پتھر کے اندر جو ایک کیڑا ہوتا ہے اس کو بھی اللہ تعالیٰ خود رزق دیتا ہے۔ سمندر کے اندر اتنی ساری مخلوقات ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ خود رزق دیتا ہے۔ درختوں کے پتوں کے اندر بھی مخلوقات ہم عام آنکھ سے نہیں دیکھ سکتے، لیکن اگر خوردبین کے ذریعے دیکھا جائے تو ہمیں نظر آتی ہے۔ ان سب کو اللہ تعالیٰ خود رزق دیتا ہے، اور ہم اس رزق کے حوالے سے پریشان ہوتے ہیں، طرح طرح کی کوششیں، ان کوششوں میں پڑھ کر ہم کوئی غلط طریقہ استعمال کریں رزق کے حصول کے لیے تو ہمارے اوپر بھی آزمائشیں آنی ہیں۔ آدم علیہ السلام ایک بڑی ہستی ہیں، ہم تو ان کی اولاد ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے انہیں آزمائش دی تو ہمیں کیسی آزمائشیں دے گا؟ ہم اپنے اعمال دیکھیں کہ ہم کیا ہیں، ہمارے اوپر کیسی آزمائشیں آ سکتی ہیں، تو اس متعلق تھوڑا سا سوچا کریں۔ رزق ہے وہ مل جائے گا انسان کو، رزق کے چکر میں پھر ہم اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے احکامات کی نافرمانی نہ کریں۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ سورہ طٰہٰ کو ایک بار پڑھ لیں، اس کا ترجمہ پڑھ لیں، اس کی تفسیر پڑھ لیں، اس میں آپ کو معلوم ہوگا کہ شیطان نے کتنے طریقوں سے حضرت آدم علیہ السلام کو گمراہ کرنے کی کوشش کی، کتنے بہانے بنائے، پھر حضرت آدم علیہ السلام اس درخت کے قریب گئے، کیونکہ آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بہت سی چیزوں کا علم دیا ہوا تھا، اور انہیں اللہ نے کہا ہوا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، شیطان تمہارا صریح دشمن ہے، اس کی عبادت نہ کرو، یعنی کہ اس کی باتیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی یہ قدرت ہے، اللہ کو کوئی نظام چلانا ہوتا ہے تو وہ اپنے خاص بندوں کو اس طریقوں سے آزماتا ہے، جیسے کہ ہم بھی اللہ تعالیٰ کی ہی مخلوق ہیں۔ بہت سے واقعات ایسے ہوتے ہیں جن کا وسیلہ ہم بنتے ہیں، کچھ اچھے کام ہوتے ہیں، کچھ برے کام ہوتے ہیں جن کا وسیلہ ہم ہی بنتے ہیں۔ ہم اپنی زندگی کو دیکھیں، ہم کن کاموں میں پڑ رہے ہیں، دیکھیں کہ ہم کیا مثالیں بن رہے ہیں، ہم کسی کے لیے کیا عبرت بن رہے ہیں، ہم کیا زندگی گزار رہے ہیں۔ اپنی زندگی کے بارے میں سوچیں، دوسروں کے بارے میں سوچنا بند کریں، اپنے بارے میں سوچیں، خود کو تھوڑا جھنجھوڑیں۔ آپ کیا ہیں، آپ کیا کردار ادا کر رہے ہیں، معاشرے میں آپ کا کیا کردار ہے، آپ کے گھر میں آپ کا کیا کردار ہے، دیکھیں اس کو۔ دوستوں کے بیچ اگر آپ بیٹھتے ہیں تو فضول باتیں کرنے سے بہتر ہے کوئی ایسی باتیں کریں جن سے ان کو سبق ملے۔ تو دوستوں یہ باتیں ہو رہی تھی رزق کی، اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے احکامات کے مطابق رزق حاصل کرنے کی کوشش کریں، اگر اس سے آپ ہٹ جائیں گے تو آپ گمراہ ہو جائیں گے۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز کو رزق دیتا ہے۔ دوستوں اگر زندگی رہی تو اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔